दोस्तों आपको अक्सर औकात फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर, दीगर प्लेटफॉर्म्स पर और खासकर यूट्यूब पर बहुत सारी ऐसी वीडियोस दिखाई जाती हैं जिनके अंदर कुछ ऐसे मौजज़ात या फिर ऐसी माफूकुल फितरत चीज़ों की वीडियोस आपको बनाकर दिखाई जाती हैं जिनके बारे में सोच कर भी आप परेशान हो जाते हैं कि क्या दुनिया में वाक़अतन ऐसी चीज़ें मौजूद होंगी। कई दफ़ा आपको ऐसे पंजों की तस्वीर दिखा दी जाती हैं जिनके बारे में बताया जाता है कि न जाने कौन सा इतना बड़ा जानवर है जो यहाँ से गुजरा होगा और जिसके चौपाई के निशान यहाँ पर मौजूद हैं। कई दफ़ा ऐसा होता है कि आपको चांद पर या सूरज पर किसी का नाम लिखा हुआ दिखाई देता है। दोस्तों हम आपको यहाँ बताते चलें कि ये सारी वीडियोस फेक होती हैं और इन वीडियोस की कोई सच्चाई नहीं होती। मिसाल के तौर पर आज मैं आपको कुछ ऐसी ही वीडियोस के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर फेमस हुई, बहुत ज़्यादा वायरल हुई, लेकिन इन वीडियोस की कोई बेस नहीं थी, कोई असास नहीं थी। मिसाल के तौर पर कुछ अर्सा पहले हमने एक ऐसी वीडियो देखी जिसके अंदर एक बहुत बड़ा सांप दिखाया जा रहा है जो तकरीबन 10 फीट चौड़ा और इसकी लंबाई अप्रॉक्सीमेटली 100 फीट दिखाई जा रही थी। अब आपको मैं बताऊं कि हकीकत में इतना बड़ा सांप इस दुनिया में मौजूद ही नहीं है। उसकी वजह यह है कि अगर आज भी सांप होते जिन्हें टाइटन बुआ कहा जाता है तो वो पूरी इंसानियत को खा जाते। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये लोग उस मीटेरियोइड के नतीजे में मर गए थे जिसकी वजह से डायनासोर्स का इंतकाल हुआ। इससे पता ये चलता है कि आज के दौर में कोई ऐसा सांप मौजूद नहीं है जिसकी वीडियोस आपको सोशल मीडिया पर दिखाई जाती हैं। मिसाल के तौर पर कई फीट लंबे सांपों की वीडियोस बना के आपको दिखाई जा रही होती हैं। इसी तरीके से दिखाया जा रहा होता है कि इतना बड़ा सांप सामने आ गया कि वो पूरे के पूरे इंसान को खा गया, वगैरह वगैरह। तो दोस्तों इन वीडियोस की सच्चाई नहीं होती। अब मिसाल के तौर पे आपको टाइटन बुआ के बारे में मैं तफसील से आगाह करता चलूं कि अगर इसके छोटे से छोटे सांप का भी सामना किसी इंसान से हो जाए तो वो उसको पूरे का पूरा निगल जाए और उस इंसान का खात्मा कर दे। लिहाजा अब इन रोड्स के ऊपर या फिर सड़कों पे, जंगलों के अंदर इस तरह के सांप आपको दिखाई नहीं देते। उसकी वजह यह है कि ये सांप एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, इनकी स्पीसीज जो है वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है। पुराने जमाने में ऐसा होता था कि अमेरिका की सड़कों पर आपको इस तरह के सांप घूमते फिरते दिखाई देते थे और ये उस दौर की बात है जब वहां पर आम इंसानी हैबिटेट नहीं था। यानी ये उस दौर की बात है जब कोलंबस नया नया अमेरिका दरियाफ्त करके वहां पर पहुंचा था और रेड इंडियंस जो हैं वो एक मखसूस इलाके के अंदर रहते थे, उससे बाहर नहीं निकले थे। कुछ साइंटिस्ट का यह मानना है कि कोलंबिया की पहाड़ियों के अंदर ये वाले सांपों की स्पीसीज अभी भी मौजूद हैं, लेकिन ये बहुत छोटी छोटी सी स्पीसीज हैं जो इतनी बड़ी नहीं है कि वो किसी आम इंसान को नुकसान पहुंचा दें, क्योंकि सांप इंसान से बुनियादी तौर पर डरता है और जब वो इंसान को देखता है तो डर के मारे इंसान को वो डसने की कोशिश करता है। और अगर आप टाइमली अपने आप को उस प्लेस से दूर कर लें तो आप बड़े बेनिफिशियल रह जाते हैं। उसकी वजह यह है कि आप लोगों की लाइफ बड़ी सुकून से गुजरती है कि आप लोग किसी जंगली हयात को तंग ना करें। अगर आप उन्हें तंग करते फिरेंगे वो उल्टा आपको तंग करेंगे और इस तरीके से नतीजतन कोई भी इसका रिजल्ट जो है वो नहीं निकलेगा। तो जो वीडियोस आप देखते हैं जिनमें आपको बड़े बड़े सांप दिखाई देते हैं, ये सारी वीडियोस फेक हैं। इनको एडोब के मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर के अंदर तैयार किया जाता है और ये सिर्फ इसलिए होता है ताकि व्यूअरशिप ली जा सके। लेकिन अब दोस्तों जो मैं चीज़ आपको बताने वाला हूँ ये 100% हकीकत है। ये परिंदों की दुनिया की एक चीज़ है जो कि आप लोग शायद इससे पहले नहीं जानते होंगे। एक परिंदा है जिसे वाइट बेल बर्ड कहा जाता है। अल्लाह ताला की ज़ात ने इस सफ़ेद रंग के परिंदे को ऐसा खूबसूरत तैयार किया है, ऐसा खूबसूरत बनाया है। वैसे तो अल्लाह पाक की कुदरत का हर करिश्मा ही बहुत खूबसूरत है, लेकिन खुसूसी तौर पे अपनी आवाज़ के मुताबिक ये परिंदा बहुत ही प्यारा है और छोटा सा है। लेकिन इसकी आवाज़ प्यारी नहीं है दोस्तों, इसकी जो आवाज़ है वो बड़ी हैबतनाक है, बड़ी खौफनाक है और 125 डेसिबल की इसकी आवाज़ है। यानी जब ये चीखता चिल्लाता है तो इर्द गिर्द मौजूद जितने लोग हैं वो एकदम डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, क्योंकि यूं लगता है कि शायद किसी ट्रेन का या किसी पुराने इंजन का जो हॉर्न है वो बज रहा है। दिखने में तो ये बहुत खूबसूरत है, लेकिन इसकी हॉर्न जैसी जो आवाज़ है ये बिल्कुल कंप्यूटराइज लगती है, ये डिजिटल लगती है और इस तरह की आवाज़ सुनने वाला फौरी तौर पर डर जाता है, घबरा जाता है। कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि इस आवाज़ की वजह से बहुत सारे हादसात भी हुए हैं। लिहाजा इस आवाज़ को लोग ज़्यादा पसंद नहीं करते। अब ये आवाज़ कैसी है ये मैं आप लोगों को इस वीडियो में सुनाता हूँ, ज़रा गौर से सुनिएगा। तो दोस्तों इसकी आवाज़ बुनियादी तौर पे क्यों निकलती है? ये इसलिए निकलती है ताकि ये अपनी मादा को अट्रैक्ट कर सके। अच्छा, अब यहाँ पे मैं आपको एक और एडिशनल चीज़ बताता चलूँ कि जितने भी जानवर हैं इन जानवरों को अल्लाह ताला ने एक ऐसी खुसूसियत दी है जिसकी वजह से ये अपने अपोजिट जेंडर यानी फीमेल्स को अपनी जानिब अट्रैक्ट करते हैं।
ان کو اپنی جانب اٹریکٹ اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ ان کے ساتھ میٹنگ کی جا سکے، یعنی ان کے ساتھ سیکس کیا جا سکے۔ اب کچھ ایسے جانور ہیں جن کی ایک کال کے اوپر فوری طور پر رسپانس آتا ہے اور اس جانور کی مادہ اس کی طرف آ جاتی ہے، جبکہ کچھ جانور ایسے ہوتے ہیں جن کی مادہ ان کی طرف نہیں آتی۔ اب یہ جو آپ کے پاس وائٹ بیل برڈ ہے، اس کی مادہ بالکل اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتی ہے اور یہ پھر بھی اونچی اونچی چہچہاتا رہتا ہے۔ اب سوال تو یہ ہے کہ اس کی مادہ اتنی تیز آواز سن کے کیا اپنی سماعت کھو دیتی ہے؟ تو سائنٹسٹ نے یہ نتیجہ نکالا کہ اس کی مادہ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی برداشت دی ہے، اتنی کیپیسٹی دی ہے کہ اس کی مادہ جو ہے وہ اس سارے ساؤنڈ کو برداشت کر لیتی ہے، لیکن اسے کچھ نہیں ہوتا اور اس کی مادہ اپنی لائف بالکل سکون سے گزار پاتی ہے اور اس کو آگے مستقبل میں بھی کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ اب جب یہ مادہ اس کے پاس آ کر بیٹھتی ہے تب یہ کیوں چہچہاتا ہے، تب یہ اتنا شور کیوں مچاتا ہے؟ اس کی ریزن سائنٹسٹ یہ بتاتے ہیں اس کے بیہیویئر کا انالیسس کر کے کہ یہ بہت خوش ہوتا ہے کہ اس نے مادہ قابو کر لی ہے، اب وہ اس کے پاس آ کر بیٹھی ہوئی ہے، اب یہ اس کے ساتھ میٹنگ کرے گا۔ تو اس کی جو فریکوینسی ہے وہ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ عام انسان اس کو سنتے ساتھ ہی ڈر جاتا ہے۔ دوستو یہ اللہ پاک کی ایک ایسی تخلیق ہے جس کو دیکھ کر اللہ پاک کی ذات کی جو بنائی گئی چیزیں ہیں، جو تخلیقات ہیں، ان پر انسان اشش کر اٹھتا ہے کہ اللہ پاک کی ذات کیسے ایک چھوٹے سے پرندے سے اتنی آواز نکال دیتا ہے جو انسان نے بڑے بڑے بنائے ہوئے ڈیک سے نکالنے سے بھی انسان قاصر ہے۔ اسی طریقے سے دوستو ایک شخص جو ہے اس کی ویڈیو بہت وائرل ہو رہی تھی کہ وہ سفر کر رہا ہے لیکن بڑے ہی مختلف اور بڑے عجیب و غریب انداز سے، ایسا لگ رہا ہے کہ شاید وہ شخص ہوا میں اڑ رہا ہے۔ اب یہ دیکھ کے آپ لوگ پریشان ہو جائیں گے یار کہ یہ بندہ ہوا میں کیسے اڑ رہا ہے، اور مزے کی بات یہ کہ اس کا ہیولا بالکل انسانوں کی طرح ہے لیکن یہ انسانوں کی طرح دکھائی نہیں دیتا، یعنی اس کو اگر آپ بغور دیکھیں تو یوں لگتا ہے کہ شاید یہ کوئی نوری مخلوق ہے جو آپ کے سامنے اڑتی پھر رہی ہے، لیکن اس نوری مخلوق کے پیچھے بیک اینڈ پہ جو ڈرائیونگ فورس ہے اس کے بارے میں آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ کیا یہ واقعی انسان ہے یا یہ کوئی فرشتہ ہے۔ اگر یہ کوئی فرشتہ ہے تو یہ فرشتہ ادھر کیا کر رہا ہے؟ یعنی مختلف طرح سے آپ کے ذہن میں مفروضے وغیرہ جو ہیں وہ قائم ہوتے رہتے ہیں، آپ کے ذہن میں مختلف باتیں آتی ہیں لیکن ان کا اینڈ رزلٹ کوئی نہیں نکلتا۔ دوستو اسی طریقے سے آپ نے بہت ساری ایسی چیزیں بھی دیکھی ہوں گی جو کہ آپ لوگوں کو کسی فروٹ کے کاٹا ہے تو اس کے اندر کوئی مقدس نام لکھا ہوا ہے، اس طرح کی چیزیں، ان میں سے کچھ تو ہوتی ہیں اوریجنل لیکن میجورٹی جو ہوتی ہیں دوستو وہ فیک ہوتی ہیں، لہٰذا ان پہ آپ نے ٹرسٹ نہیں کرنا۔ اللہ پاک کی ذات پہ آپ کا عقیدہ مضبوط ہونا چاہیے۔ ہاں کچھ معجزات ایسے ہیں جو پرانے زمانے کے اندر اللہ پاک کی ذات نے اپنے انبیاء کو عطا فرمائے تھے اور ان معجزات کی واقعات حقیقت بھی ہے۔ مثال کے طور پر حضرت داؤد علیہ السلام کے واقعات ہیں، ایسے معجزات ہیں جو اللہ پاک کی ذات نے انہیں عطا کیے، بہت خوبصورت ان کی آواز تھی، خوش الحان تھے، ان کے ہاتھ میں اللہ پاک کی ذات نے ایسا کمال رکھا تھا کہ لوہا نرم ہو جاتا تھا اور ان کو سلطنت کی قوت عطا فرمائی تھی۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزات کے بارے میں بھی آپ جانتے ہیں، قرآن پاک کے اندر درج ہیں۔ آپ علیہ السلام کی جو رعایا ہے اس کے اندر نہ صرف انسان ہوا کرتے تھے بلکہ جنات بھی آپ علیہ السلام کی رعایا میں موجود تھے۔ تخت بلقیس کا واقعہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے جب حکم دیا اپنے جو آپ کے غلام جن تھے ان کو، تو وہ فوری طور پہ تخت بلقیس لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے واقعات درج ہیں، یعنی معجزے کے اندر بہت ڈفرینشیشن ہے ایز کمپیئر ٹو جو آج کل کے دور کے اندر آپ کو فیک ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں ان میں، لہٰذا ہر اس چیز پر یقین مت کیا کیجیے جو آپ کے سامنے پریزنٹ کی جاتی ہے۔